पहली डेड बॉडी मैंने उठाई थी, जो कपल था वो नेवी ऑफिसर, उनको मैं लेके आया था। ऑन द वे मैं रुका, मैंने उनकी पल्स चेक करी, बट वो डेड थे। मैंने उनकी जो वाइफ थी उनको झूठ बोला कि ये जिंदा है, आप टेंशन मत लीजिए। वो लोग बोलते कि हमको पानी पिला, वो है, हम डर गए हैं। तो हमने बोला डरने की कोई बात नहीं है। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद। जो इंजर्ड थे उनको हमने कंधे पे उठा के हॉस्पिटल तक पहुंचाया है। आप बिलीव नहीं करोगे, मैं 4 बार रोया जो ही मैंने वो मंजर देखा वहाँ पे। बहुत सारा नुकसान हुआ है कि पूरे कश्मीर के घरों में मातम छाया हुआ है। पाकिस्तान मुर्दाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद। उस दिन जो हुआ था सब बताइए। जी, हम घर पे बैठे हुए थे तो हमारे घर में जो मेरी चाची है उसकी डेथ हुआ था, तो हम उसी के घर पे बैठे हुए थे। और हमारे साथ वहाँ पे बहुत सारे लोग जो ताज़ियत में आए हैं, और ख़ासकर जो पौनी स्टैंड का जो प्रेसिडेंट है मिस्टर वहीद वानी साहब, उनको जब ये मैसेज आया तो उन्होंने वो मतलब अपने ग्रुप में भी मैसेज डाला कि बाईसरन में ये इंसिडेंट हुआ है, कि उसी के साथ हम गए हैं। तो जब हम पहुंचे, लगता है 3:30 बजे के करीब हम पहुंचे। हमने जहाँ पे जो वहाँ पे जख्मी देखा है उनको हमने पानी पिलाया, और वहीद साहब और रईस अहमद भट्ट साहब वो भी यूनियन का प्रेसिडेंट है, ये घोड़े वाला यूनियन का प्रेसिडेंट है। तो हम सब मिलके वहाँ पे आए हैं। बहुत सारे लोगों को हमने घोड़े पे बिठाया है, जो चल नहीं पाया उनको हमने कंधे पे उठाया, और बहुत सारे लोगों को हमने पानी भी पिलवाया है। कि हमने वहाँ पे ये इंसानियत के नाते पहले तो इंसानियत है, बाद में धर्म है, क्योंकि ये हमारा हक बनता था कि वो लोग हमारे मेहमान है, हमारा रोजी रोटी उन पे चलते थे। कि हमने जो वहाँ पे देखा है, हमने उनको बोलो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, लोकल लोग आए हैं वहाँ पे। तो फिर हमने उनको कंधे पे लेके यहाँ पे हॉस्पिटल तक पहुंचाया है। और वो लोग बोलते कि हमको पानी पिला, वो है, हम डर गए हैं। तो हमने बोला डरने की कोई बात नहीं है, यहाँ पे प्रेसिडेंट भी आया है, और बहुत सारे जो भी लोग हैं, घोड़े वाले भी लोग हैं वहाँ पे। जिनको हम मतलब उठा पाया उनको हमने उठाया है, इसीलिए कि बाकी लोगों को हम 10, 15, 20 लोगों को हमने घोड़े पे भी बिठाया है, और बाकी जो इंजर्ड थे उनको हमने कंधे पे उठा के हॉस्पिटल तक पहुंचाया है। सर, उस वक्त बहुत हालत खराब थी, आपने अपनी जान की परवाह पर हमने अपने जान की परवाह ना करे हुए उनको वहाँ पे जाके मतलब हमने उनको मदद किया है। वहाँ पे जो हमने देखा था वहाँ पे, तो वहाँ पे बहुत सारे लोग हैं कि वो रो रहे हैं कि हमको मतलब बचा, तो हमने उनको और आपका एक वीडियो भी वायरल हुआ है उसके वो तो हमने उनका पापा था, उनकी माँ था, और वो बच्चे था। उनकी माँ थोड़ा हैवी था, उनको 2 घोड़े वालों ने मतलब एक घोड़े वाले ने कंधे पे उठाया था, और एक घोड़ा वाला उनको पीछे से टांगे पकड़ के नीचे ले मेरे वो जो उनका बेटा था, मैंने उनको अपने कंधे पे लेके यहाँ हॉस्पिटल तक पहुंचाया है। सर, तो कुछ खबरें आ रही है कि वहाँ पे कुछ गलत नहीं, ये तो सब गलत है। वहाँ पे जो भी वहाँ पे जो भी टूरिस्ट बोल रहा है कि हमको पता नहीं ये कैसे हुआ है, क्या हुआ है, तो हम सब अपने मतलब कोई फोटोग्राफी में मस्त था, बाकी जो भी लोग थे वहाँ पे किसी को पता नहीं कि ये कैसे हुआ है। तो कितना बड़ा टूरिज्म को हम देखें कितना नुकसान, बहुत सारा नुकसान हुआ है कि पूरे कश्मीर के घरों में मातम छाया हुआ है। हम उनको रिक्वेस्ट करके कि हमको अकेला मत छोड़े, कि आप ही के लोगों के से हमारे रोजा रोटी चलते थे, क्योंकि पूरे कश्मीर के घरों में मातम छाया। आप भी अगर किसी के घर में भी जाओगे, मतलब यहाँ पे छोटा सा दुकान जो दूध बेचेगा, कुछ भी मतलब छोटे से दुकान पूरे गली या मार्केट में पूरा बंद है, पूरा शट डाउन है। इसमें हम पुरजोर से निंदे करते हैं कि इसमें मतलब ऐसा कभी होना नहीं चाहिए। इंसानियत का मतलब मामला है, इंसानियत, ये धर्म तो अलग है, पहले तो इंसानियत को देखना चाहिए। देखा कि एक भाई हाफतनार का वो भी शहीद हो गया। हाँ, वो भी शहीद हो गया था। तो हम जब वहाँ पे पहुंचे तो हमने मतलब 5-6 लोग उधर देखते, वो रो रहे थे कि हमको हेल्प करो। फिर हमको देखा, हमारे आंखों में आंसू नहीं। हम अब उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि हमको अकेला मत छोड़े, क्योंकि आप जब लोग आते हैं तो हमारे घरों में चिराग जलते हैं। आप हमको कश्मीरी को आप मत छोड़े, अकेला मत छोड़े।
آپ ہمارے بھائی، ہم ہندوستانی ہیں، آپ کے بنا ہماری زندگی ادھوری ہے. جو اس دن ہوا تھا پورا بتائیں. جی میں اے ٹی وی اسٹینڈ کا پریزیڈنٹ ہوں. ہمیں ایکچولی کال ملی تھی پولیس اسٹیشن سے کہ ہمیں بائکس کی ریکوائرمنٹ ہے اینڈ سڈنلی مارکیٹ میں پوری افراتفری پھیل گئی. ہم ڈر گئے. ہم پہلے تو ہم بائکس لے کے گھر چلے گئے. اس کے بعد پھر ایس ایچ او سی کی کال آئی کہ نارمل سچویشن نارمل ہے, ریسکیو کے لیے جانا ہے. پھر ہم نے ساری اپنی بائکیں اٹھا کے ہم پورے ادھر بائیسرن ویلی کی طرف چل پڑے کیونکہ وہ نان موٹریبل روڈ ہے, وہاں پہ گاڑی نہیں جا سکتی, کوئی بھی گاڑی نہیں گئی. ہم اے ٹی ویز لے کے گئے تھے. ہم پچھلے 2 دن سے جتنے بھی دن وہاں پہ فورس کے لیے گئے تھے, پولیس کو لے کے گئے تھے, وہ باڈیز کو ریکور کی. پہلی ڈیڈ باڈی میں نے اٹھائی تھی, جو کپل تھا وہ نیوی آفیسر, ان کو میں لے کے آیا تھا. آن دا وے میں رکا, میں نے ان کی پلس چیک کری بٹ وہ ڈیڈ تھے. میں نے ان کی جو وائف تھی ان کو جھوٹ بولا کہ یہ زندہ ہے, آپ ٹینشن مت لیجیے, میں ان کو لے کے جاؤں گا ہاسپٹل. اور جو ہی میں ایمبولینس کے پاس پہنچا انہوں نے وہاں سے ریکور کر کے ان کو ہاسپٹل لے کے گئے. تو کتنے کو انجورڈ تھے ریسکیو کیا؟ لگ بھگ سے ہم نے 4-5 کو بائکس پہ ہی لے کے آئے. اس کے بعد باقی گھوڑے والوں نے, باقی سب نے پوری مدد کی ان کو. تو اگر ہم دیکھیں یہ مطلب دلدوز واقعہ تھا بہت زیادہ. آپ بلیو نہیں کرو گے, میں 4 بار رویا جو ہی میں نے وہ منظر دیکھا وہاں پہ, کیونکہ یہ انسانیت کے لحاظ سے, نہ کہ ہمارا روزگار ہٹ ہوا ہے وہ چیز نہیں ہے, بٹ انسانیت کے ایز ہیومینیٹیرین بیسس مطلب یہ بہت زیادہ ہی غلط ہوا ہے, بہت زیادہ غلط ہوا ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ ان فیوچر یہ ساری چیزیں ریپیٹ نہ ہو اور یہ چیزیں نہ ہو ہمارے کشمیر میں. جو یہ دلدوز حادثہ ہوا ہے, سارے لوگ نم ہیں, سارے لوگ رو رہے ہیں. آپ نے خود دیکھا اتنے دنوں سے آج تیسرا دن ہوا ہے اور کہیں زیادہ فرق محسوس نہیں ہوتی ہے لوگوں میں. جو مون ہے, جو ماتم ہے, اس میں کوئی کمی نہیں ہو رہی ہے اور نہ ہو سکتے, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے. ایسی ٹریجڈی ہوئی ہے جو ہم نے زندگی میں کبھی دیکھی نہیں ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز آج میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ انسانیت جو ہیومنٹی ہے کہیں نہ کہیں زندہ ہے. آپ نے یہ کیسر ہے, ارشاد کو بھی دیکھا, آپ نے سجاد بٹ کو دیکھا, یہاں کے لوگ ہیں, تو انہوں نے اپنی جانوں کو جو ہے خطرے میں ڈال کے جو ہے وہاں سے ٹورسٹوں کو ریسکیو کیا, وہاں سے اٹھایا. جتنے بھی وہ انجرڈ تھے, جتنے بھی زخمی تھے, ان کو وہاں سے لایا, ہاسپٹل لایا. اور ہاسپٹل میں بات بتاؤں, میں وہاں پہ کھڑا تھا, ہمارے کم سے کم 300 ایسے یوتھ تھے جو تیار تھے کہ خون دینے کے لیے, لیکن خون کی ضرورت وہاں نہیں پڑی. بدقسمتی ہے کیونکہ ہم چاہتے تھے خون دے. اصل میں ہم خالی اس کو روزگار کے ساتھ نہیں جوڑتے, جو یہ پورا یہ جو لبی لباب ہے اس کا, اس کو ہم روزگار کے ساتھ نہیں جوڑتے.